कंपटीशन की वजह से, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की वजह से, कि तुम गरीब अगर मर रहा है तो उसका कसूर है, वो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट में ऊपर नहीं आया और वो नेचुरल सिलेक्शन के थ्रू ऊपर नहीं आया। तो नेचुरल सिलेक्शन का कॉन्सेप्ट और ये डार्विन की थ्योरी हमारी यूथ, और सबसे बड़ा दजल क्या है कि कुरान को छोड़ के इन चीजों को असल में समझा जा रहा है कि वाह ये तो वही, असल वही तो ये, इनको अंधेधुंध अडॉप्ट करो। एवोल्यूशन को जो नाम लेता है वो कूल है, और क्रिएशन का जो नाम लेता है वो अनकूल है, और जो डार्विन का नाम लेता है वो कूल है, और जो प्रॉफिट्स का नाम लेता है वो अनकूल है। इससे बड़ा दजल और क्या हो। बिल्कुल ऐसी बात। मतलब in presence of Quran and Hadith, Yes. revealed knowledge, जी। people still want to explain the birth of human beings through evolution. एग्जैक्टली Curious. और देखिए ना, मोटिवेशनल स्पीकर्स भी तमाम लोग, दुनिया के जो भी लोग हैं, ये कहते हैं गिव एसएचआईटी अबाउट पीपल, मेक योर करियर, प्रूव योरसेल्फ, यू हैव टू बी एट द टॉप। तुम अगर टॉप पे ना हो तो मेरे को याद नहीं रखेगा। Competition. इस फील्ड के टॉप वाले को, मतलब आप बाइकिंग में देख ले तो वैलेंटिनो रॉसी है, सेकंड वाले को आप नाम जानते हैं नहीं जानते। आप F1 कार रेसिंग में देख ले माइकल शूमेकर है, उसमें कोई सेकंड को जानते हैं नहीं जानते। तो यू हैव टू बी एट द टॉप, चाहे इतना फिल्दी कॉर्पोरेट कल्चर देख लें आप। और ये इवन स्कूल से शुरू हो जाता है। Exactly. जो सेकंड आता है बच्चा उसको थप्पड़ पड़ता है, तुम फर्स्ट क्यों नहीं? फर्स्ट नहीं है। और ये कॉर्पोरेट कल्चर देख लें, जो बॉस है वो नीचे वाले जो है ना, बेसिकली वो दुआ कर रहे हैं कि या अल्लाह, इतनी आफत आती है, इतनी बलाएं आती हैं, लोग मरते हैं, टारगेट किलिंग होती है, एक नहीं होती तो इसी की नहीं होती, हमारा जो बॉस है, ठीक है, और आपस में एक दूसरे की टांगे खींचने पे लगे हुए हैं। ये कॉर्पोरेट एथिक्स जो है ना शेख, इस पे मैंने पूरी रिसर्च की, सबसे हिपोक्रिटिकल सिस्टम कॉर्पोरेट है। हम गोरों की मिसालें देते हैं, उनकी सोसाइटी बहुत अच्छी है, मान लें जस्टिस सिस्टम बहुत अच्छा है, नो डाउट, हेल्थ केयर सिस्टम बहुत अच्छा है, लेकिन इसके पीछे मोटिवेशन क्या है? इंसानियत है। थोड़ा सा स्टडी करें, इसके पीछे मोटिवेशन कैपिटलिज्म है, टू बी ऑन द टॉप है, पावर पॉलिटिक्स। उन्हें भी पता है कि हमने टॉप पे रहना है तो ये चीजें दिखानी पड़ेंगी, और प्रोफेशनल एथिक्स है वहां पे एथिकल सिस्टम इसलिए नहीं है कि अल्लाह के लिए कुछ करें, वो इसलिए है कि हमने प्रोफेशनली, अगर हम किसी के साथ बुरे होंगे, एक मैं आपको ना रिकमेंड करता हूँ एपिसोड सबको, ब्लैक मिरर एक टीवी सीरीज है, मैंने सारी नहीं देखी लेकिन ये वाली मैंने उसकी देखी थी, नोज डाइव उसकी एक एपिसोड है। उसमें दिखाया कि वेस्ट में जो हिपोक्रिटिकल उनका सिस्टम है, उसमें सब चीज सोशल रेटिंग पे चलती है। अगर आप बदतमीजी करेंगे आपकी सोशल रेटिंग नीचे आएगी, आपके स्टार्स नीचे आएंगे। अगर आप किसी के साथ ना इंसाफी करेंगे, सोशल रेटिंग नीचे आएगी। अगर आप गुस्से से बोलेंगे, सोशल, हर चीज इंस्टाग्राम और सोशल रेटिंग पे चल रही है। उस सोशल रेटिंग सिस्टम से इंसान ऊपर आता है। और ये इतनी आई ओपनिंग जो है ना एपिसोड है नोज डाइव, पूरा वेस्टर्न सिस्टम आपको समझ आ जाएगा चल कैसे रहा, लेकिन हमारा सिस्टम अल्लाह ताला की उस पे चलता है, अल्लाह की खुशनुदी। हमें दुनिया की रेटिंग नहीं चाहिए। और इंस्टाग्राम, याद रखें कि एक सोशल इन्फ्लुएंसर ने कहा था कि इंस्टाग्राम हैज रूइंड एक्सपेक्टेशन ऑफ अ होल जनरेशन बिकॉज इट हैज मेड गुड डिस्कार्डेबल एंड परफेक्ट लुक गुड। अब परफेक्ट चीज गुड है और गुड डिस्कार्डेड, और ये चीज हमारी बच्चियों को, हमारे बच्चों को डिप्रेशन में हमारी बच्चियां डिप्रेशन में है, खाना कम खाती हैं फिगर्स को मेंटेन करने के लिए, मैं खूबसूरत लगूं, मैं ऐसी लगूं, कॉस्मेटिक की तरफ भागती हैं, क्या क्या करती हैं, विच इज खाना खा के इंड्यूस्ड वॉमिटिंग करती हैं, जिसको अभी ये तो पूरी बीमारी आ गई है, एनोरेक्सिया नर्वोसा कहते हैं जी। और बुलिमिया भी एक वो है बेसिकली, कि जिसमें वो लोग अपने आप को इंड्यूस्ड वॉमिटिंग करते हैं जस्ट टू मेंटेन देयर साइज। ये बीमारी है। कुछ खवातीन मैं जानता हूँ ऐसे हैं कि वो खाना खाने के उनकी आदत हो गई है, दे हैव टू इंड्यूस वॉमिटिंग ताकि अपना को जीरो साइज, स्टमक कट करा रहे हैं लोग अपना, एग्जैक्टली जा रहे हैं कि ऑर्गन पूरा कट करा रहे हैं कि ज्यादा खाना ना पड़े। तो दज्जाल बेसिकली जो होगा वो लोग उसको पैसे की वजह से फॉलो करेंगे, लोग उसको रब इस तरह से मानना शुरू कर देंगे। देखिए अगर हम देखें ना कि सुभान अल्लाह यार, मुसलमान भी उसको फॉलो करेंगे, यस मुस्लिम्स विल फॉलो हिम, यस ज्यूज विल फॉलो, यस क्रिश्चियंस विल फॉलो हिम। मैं आपको जी क्योंकि उसका बेसिकली जब वो आएगा तो क्रिश्चियंस की जो डिस्टॉर्टेड बिलीफ्स है ना, कि जैसे गॉड क्रिएटेड दिस अर्थ 6 days में और 7th day ही रेस्टेड, बाकी ज्यूज का बिलीफ है, ठीक है। इसी तरह से क्रिश्चियंस दे बिलीव ईसा अलैहि सलाम आए लोगों के सर पे हाथ फेरते, मिट्टी का जो है ना कबूतर बना के, चिड़िया बना के उस पर रूह फेंकते हुए चलते, लोगों को शिफा देते। इसी तरह से गॉड भी आएंगे, और मतलब सुभान अल्लाह दे बिलीव के गॉड कैन बी इन द फॉर्म ऑफ फ्लैश। एग्जैक्टली ये जो बात है ना, एंड गॉड कैन बी क्रूसिफाइड, ही कैन बी ट्रिक्ड, ही कैन बी स्लैप्ड।
تو جب یہ ڈسٹارٹیڈ کانسیپٹ ہے کہ گاڈ کین بی ٹریکڈ سلیپڈ کروسیفائڈ ایک انسان کی فارم میں آئے گا, تو جب دجال آئے گا اور مردوں کو زندہ کرے گا اور بیماروں کو ٹھیک کر رہا ہوگا, یعنی وہ اللہ کے سے عیسی علیہ السلام کی تو میریکل سے اللہ کی طرف سے, اس کو اللہ تعالیٰ نے شیاطین کی طاقت دی ہوئی ہوگی, اسی لیے اس کو فالس مسایا گیا تھا, کیونکہ کچھ چیزیں جو ہے نا وہ اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملتی ہیں. اور جوز دیکھ لیں آپ, جوز دے بلیو کہ گاڈ کین گیٹ ٹائرڈ, بلکہ ان کی تو ڈیویٹڈ اسکرپچرز میں یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ والعیاذ باللہ ریگریٹ کرتے ہیں کریٹنگ ہیومن بینگز اینڈ ہی کرائز اینڈ دی اینجلز کنسول ہم کہ دیکھیں پریشان ہیں کوئی ایسی بات نہیں, اور کہتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ, مطلب اتنے ڈسٹارٹ. اور پھر ان کو جوز کو عیسی السلام پسند نہیں آئے تھے ایسے ویک اور میک انسان, ان کو موسیٰ علیہ السلام سے تگڑا انسان پسند آیا تھا, اسٹرانگ بلڈ, پتھر کو مار رہے ہیں پانی نکل رہا ہے, آسا مارا سمندر پہ, سمندر پھٹ کے چلا گیا, اسٹرانگ مسایا, and they are waiting for another Messiah to come. اور جب دجال اس طرح کا آئے گا, گراؤنڈ سیٹ ہے, گراؤنڈ سیٹ ہے, جس شخص کا اللہ تعالیٰ کے بارے میں ڈسٹارٹیڈ کانسیپٹ ہے نا, وہ گمراہ ہو جائے گا. اور مسلمان تو جو آج کل کے پیروں کو سمجھ رہے ہیں کہ جو پیر جو نا شف کر کے شفا دے رہے ہیں لوگوں کو, ٹھیک ہے, کتنے لوگ, اور جو پیر ننگے بیٹھے ہوئے ہیں بے شک, لیکن ہاتھ مارتے ہیں اور شفا دے رہے ہیں. یار ان کو ڈسیو کرنا تو دیکھیں, جو بھی مٹیریلزم کا شکار ہے نا وہ تو گیا, جس کا اللہ کے بارے میں وہ اللہ دین کے جینی والا کانسیپٹ ہے نا, تو میں چراغ رگڑوں گا نعوذ باللہ, اور وہ گاڈ جو ہے مجھے کچھ بھی دے گا کہ حکم میرے آقا. دجال نے یہی کرنا ہے آ کے. اچھا میں 3 چیزیں کوئکلی آپ دونوں سے ڈسکس کرنا چاہوں گا. اس کا بگیسٹ تھریٹ جو مطلب احادیث سے ثابت ہوتا ہے, ایک ڈپینڈنسی. دا ریزن آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک وہ سب سے بڑا فتنہ ہے ڈپینڈنسی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھاگ جانا, دوڑ لگا دینا, فلی, اگر تم میرے درمیان آ گیا, جب تک میں تمہارے درمیان ہوں تو میں بچا لوں گا, لیکن میرے بعد آیا تو بھاگنا, دوڑ لگانی ہے, اس کے سسٹم سے بھاگنا ہے, کیونکہ تم اتنا ڈیپینڈنٹ ہو جاؤ گے. اس کے جب آرگومنٹ سنو گے, اس کا جب ششکا دیکھو گے, دیکھیں نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کے ہاتھ میں فائر ہے, اس کے ہاتھ میں جنت ہے, اور اس کی فائر جنت ہے اور اس کی جو جنت ہے وہ دوزخ ہے. تو ایک عالم دین سے بلکہ ایک بچے نے پوچھا, یہ میں نے واقعہ ایک دیوبند عالم کے منہ سے سنا تھا, کہ دجال کے ماتھے پہ کفرہ لکھا ہوگا, ہم اتنے بے وقوف ہیں ہم ریئلائز نہیں کر سکیں گے. خیر انہوں نے ایک منطق سے جواب دیا, بڑا انٹرسٹنگ تھا, میں بتاتا ہوں. اس سائڈ کے سگریٹ کی ڈبی پہ نہیں دیکھتے کہ تمباکو نوشی صحت کے لیے مضر ہے, آپ تو پکچرز بھی لگانا شروع کر دیا, ہم تو پکچر پھر بھی پیتے ہیں. وجہ ایڈکشن, ڈیپینڈنسی, جان ہی نہیں چھڑوا سکتے. اب کیسے حدیث میں آتا ہے کہ ہر مومن جو ہے وہ اس کو پہچان پائے گا, چاہے وہ پڑھا لکھا ہے یا نہیں. ہر مومن کے ورڈ, مومن کا ورڈ. اچھا آپ جتنا مرضی پڑھے لکھے ہیں, پی ایچ ڈی کیا ہے, لیکن مومن نہیں ہے نا, آپ نہیں پڑھ پائیں. میں آپ کو بتاؤں سورہ کہف جس نے ہر جمعے پڑھی ہے نا, اور جس کو یہ یاد ہوں گی, آخری 10 ورسز کا بھی ذکر آتا ہے, پہلی 10, وہ تو ایسے پہچانے گا نا دجال. تو پہلی خیر میں بتا رہا تھا ڈیپینڈنسی سب سے بڑا اس کا اتنا. دوسرا irresistible charm, wealth and knowledge. اس کے پاس وہ تہذیب ہوگی جو اس وقت کی الفا ہوگی. یعنی مسلمان سجدہ تو کعبے کی طرف کر رہے ہیں, لیکن توجہ الفا کی طرف ہے, اور الفا اس وقت کیا ہے, بیسٹ. یار اگر ایک سیلیبریٹی آ جاتا ہے اس قسم کا جو کہ ایک ہیومن بینگ ہے, دجال نہیں ہے, ٹھیک ہے, جو میریکلز نہیں کر سکتا, تو دنیا پاگل ہو جاتی ہے اس کے پیچھے. جسٹن بیبر آپ لے ہیں یہاں پہ, یا آپ لوگ فوت ہو جائیں گے, لوگ اس کو ٹچ کرنے کے لیے رو رہے ہیں.